मुबारक हो, माह शवाल का पहला जुम्मा आ गया। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। मीठी चीज पर पढ़ते ही मौजज़ा देख लेना, जिंदगी में दोबारा मौका नहीं आएगा। 101 बार या रज़्ज़ाक़ु बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपके ऊपर कर्ज है, लाखों का कर्ज है, करोड़ों का कर्ज है। इंशाअल्लाह मेरा रब इतना रिज्क देगा, इतना रिज्क देगा, आप खुद हैरान रह जाओगे कि कैसा अल्लाह ने आपके ऊपर करम किया है। ये इसको मामूली मत समझना। जुम्मा वाले दिन आप इस अमल को कर लें। नाजरीन, माह शवाल का पहला जुम्मा आ चुका है। रहमतों भरा, बरकतों वाला और अल्लाह की खास रहमतें नाजिल होने वाली हैं। नाजरीन, अल्लाह की रहमतों को लूटने की कोशिश करो, अल्लाह की रहमतों को समेटने की कोशिश करो। ये कभी कभी मेरा रब देता है, तो जब ये मौका चला जाता है तो फिर इंसान को सिर्फ पछतावा रह जाता है, उसके अलावा और कोई चीज नहीं रहती। तो नाजरीन, मेरे अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी सख्त अल्लाह की तरफ से वईद आपको सुनाई है। एक दफा मेरे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबी के अंदर पहले मिंबर पर पहली सीढ़ी पर कदम रखा तो फरमाया आमीन। जब दूसरी पर कदम फरमाया तो आपने कहा आमीन। तीसरी पर कदम रखा तो फरमाया आमीन। तो उस वक्त सहाबाए कराम आपके पास मौजूद थे। उन्होंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, हमें इस बात की समझ नहीं आई। आपने जब पहली सीढ़ी पर कदम रखा तो फरमाया आमीन। ऐसे महसूस होता है जैसे कोई दुआ मांग रहा है। दूसरी सीढ़ी पर भी आपने इसी तरीके से कहा, तीसरी पर भी इसी तरीके से बोले आमीन कहा। तो मेरे नबी मोहतरम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मैं मिंबर के नजदीक पहुंचा था तो जिब्राइल अमीन आए थे। वो आकर कहने लगे, या रसूल अल्लाह, अल्लाह ने मुझे भेजा है। उन्होंने 3 बद्दुआएं दी हैं। वो बोले हैं मैंने उनके ऊपर आमीन कहा। वो कौन सी हैं? सबसे पहले मेरे नबी के पास जिब्राइल अमीन ने कहा कि अल्लाह का ये पैगाम है जिसकी जिंदगी के अंदर माह शवाल का मुकद्दस महीना आए और वो अल्लाह से इबादत करके इस्तगफार करके अल्लाह के सामने झुककर अपने गुनाहों की बख्शिश ना करवा सके, वो इंसान हलाक हो जाए। तो जब उस फरिश्ते ने मुझे पैगाम दिया तो मैंने उस पर आमीन कहा। तो दूसरी दफा आमीन उस पर कहा कि जिस इंसान के सामने मेरे आखिरी पैगंबर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक आए और सुनने वाला दुरूद ना पढ़े, वो भी हलाक हो जाए। तो हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तीसरी दफा आमीन कहा। तो तीसरी दफा जिब्राइल अमीन कहता है कि मुझे अल्लाह ने भेजा है जिस बंदे की जिंदगी के अंदर उसके वालिदैन बुढ़ापे की हालत में हो और वो उनकी खिदमत ना कर सके और जन्नत में ना जा सके, तो वो भी हलाक हो जाए। तो मैंने उस पर भी आमीन कहा। तो मोहतरम नाजरीन, इतनी बड़ी बात है। एक तो सारे फरिश्तों का सरदार जो रूहुल कुद्दस हजरत जिब्राइल अमीन कितना बड़ा फरिश्ता है, उनकी बद्दुआ और उस पर मेरे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आमीन कह देना, गोया ये मोहर लग गई है माह शवाल के मुतालिक कि जिस बंदे की जिंदगी के अंदर माह शवाल आए वो अल्लाह से रिज्क की तंगदस्ती में है, अल्लाह से रिज्क ना मांगे, अपने गुनाहों की बख्शिश ना मांगे, अगर वो जिल्लत में है वो इज्जत ना मांगे, बच्चे ना फरमान हैं तो फर्मा बरदारी के लिए दुआ ना मांगे, ये मेरे अल्लाह को ये चीजें। नाजरीन, खुश नसीब इंसान वो है जिसने गुनाह के बावजूद इस महीने के अंदर अल्लाह को राजी कर लिया, और वो बदनसीब इंसान है जिसने जिना किया, शराबें पी, झूठ बोले, ज्यादती की, जुल्म किया, लेकिन इस महीने के अंदर वो रोया नहीं, रोजे नहीं रखे, अल्लाह के सामने गिड़गिड़ा कर आंसू ना बहाए, तो मेरा रब उस वक्त उस पर नाराज होता है और फरमाता है कि वो बंदा हलाक हो जाए। तो ये बड़ी मुकद्दस घड़ियां हैं, मांगने की घड़ियां हैं। अल्लाह का बड़ा जलाल है, हमारी खुश नसीबी है। जुम्मतुल मुबारक का मुकद्दस दिन आ चुका है। आपको एक खास वजीफा बताने लगा हूँ। वजीफा आप नोट फरमा लें। आपने जुम्मा की नमाज अदा कर लेनी है। जुम्मा की नमाज पढ़ने के बाद आपने फौरन इस वजीफे को कर लेना है। वजीफा कौन सा है? आपने थोड़ी सी चीनी लेनी है, थोड़ा सा मैदा ले लेना है, थोड़ी सी सूजी ले लेनी है,
تھوڑی تھوڑی آپ 50 روپے کی ہیں، زیادہ لینا چاہیں تو زیادہ لے سکتے ہیں۔ آپ اپنے پاس ان چیزوں کو رکھ لیں۔ جمعہ کے فوراً بعد آپ نے سب سے پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم 3 مرتبہ پڑھ لینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پاک پڑھ لینا ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ محترم ناظرین، آپ درود ابراہیمی پڑھنا چاہتے ہیں یہ پڑھ لیں، بڑا درود پڑھنا چاہتے ہیں وہ پڑھ لیں، چھوٹا درود صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھنا چاہتے ہیں وہ پڑھ لیں۔ اس کے بعد قرآن کے اندر ایک چھوٹی سی آیت ہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، دعائے یونس ہے، دوبارہ سماعت فرما لیں۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین آپ نے محترم ناظرین صرف اور صرف 21 مرتبہ پڑھنی ہے، صرف 21 مرتبہ آپ نے ٹھہر کر دھیان کے ساتھ یقین کے ساتھ آپ نے اس کو پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ جب پڑھنا شروع کر دیں آپ ہاتھ کی انگلیوں پر اس کو گن سکتے ہیں، دل میں شمار کر سکتے ہیں، تسبیح پر پڑھ سکتے ہیں۔ 21 مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ کا ایک صفاتی نام ہے یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو 101 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے۔ 101 مرتبہ آپ نے ڈوب کر گہرائی کے ساتھ، کیونکہ اللہ ہی بہترین رزق دینے والا ہے، رازق اللہ کی ذات ہے، اللہ کے سوا کوئی رازق نہیں ہے، تو یہ آپ نے تو 1 مرتبہ، اس کے بعد آپ نے دوبارہ پھر درود شریف پڑھ لینا ہے۔ درود شریف پڑھنے کے بعد آپ نے 3 مرتبہ اللہ اکبر کہنا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، اور اس جو میٹھی چیز ہے جو آپ نے چینی لی ہے، سوجی لی ہے، میدا لیا ہے، اس کے اوپر آپ نے پھونک مار دینی ہے، دم کر دینا ہے، آپ نے اس کو ایک طرف رکھ دینا ہے۔ عورتیں ظہر کی نماز کے بعد کریں گی، مرد حضرات جمعہ کی نماز کے بعد کریں گے۔ اللہ کے حضور آپ نے دعا مانگ لینی ہے، اللہ کو اچھے اچھے القابات سے پکارنا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پاک پڑھنا ہے، نبی کا وسیلہ دینا ہے، اور اللہ پاک سے گڑ گڑا کر اپنے مقصد کے لیے دعا مانگ لینی ہے۔ اب ان تینوں چیزوں کا آپ نے کرنا کیا ہے، ایک جگہ پہ ہی آپ نے ان کو مکس کر دینا ہے۔ وہ تینوں چیزیں لے کر آپ گھر آ جائیں گے، گھر میں آپ نے جگہ ڈھونڈنی ہے، باہر کہیں نہیں ڈھونڈنی، جہاں پہ کیڑے مکوڑے ہوتے ہیں، چونٹیاں ہوتی ہیں، اللہ کی کمزور ترین مخلوق ہے، ان کے بلوں میں آپ نے پھینک دینا ہے، ان کے بلوں میں آپ نے پھینک دینا ہے۔ آپ چھت پر رکھ سکتے ہیں تاکہ پرندے بھی کھا لیں اور چونٹیاں بھی کھا لیں۔ محترم ناظرین، ان کے اوپر میرے اللہ تعالیٰ کا نام اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر درود پاک پڑھا ہے، اس کے بعد لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھا ہے، یا رزاقو کو پڑھا ہے۔ یہ اتنی طاقتور ہے، اتنا جلال ہے، اتنا کمال ہے اس کے اندر کہ ناظرین سمجھنے والے اس کو سمجھ گئے ہوں گے۔ یہ دیکھنے میں تو ایک چھوٹی سی آیت ہے، لیکن میرے اللہ نے اس کے اندر ایک کائنات کو سمیٹا ہوا ہے، اس کے اوپر بہت بڑی طاقت ہے۔ انشاءاللہ آپ کی جھولیاں بھر گئے تو اس کا نتیجہ ملنا شروع ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ آپ نے نماز کا اہتمام لازمی کرنا ہے۔ اللہ پاک سے دلی دعا ہے کہ اللہ پاک میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھیں۔